डॉक्टर नवाज कावेज साहब, डॉक्टर नसरुल्लाह खान नासिर साहब सेहत दोस्ती निभाते हुए गुफ्तगू फरमा गए। सर सलामत रहिए, बहुत बहुत शुक्रिया। साहिबान ज़िवक़ार, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, डॉक्टर नसरुल्लाह खान नासिर की इल्मियत, अहलियत, काबिलियत रेडियो दफ्तर की गैलरी में आवेज़ां बोर्ड पर रोशन हरूफ से लिखे ड्रामों, दस्तावेजी प्रोग्रामों, वसूल किए गए अवार्ड से आया होती है। उनकी कदावरी का इदराक उस वक्त होता है जब वो सरस्वती, सतलुज, हाकड़ा की तहजीब के उरूज व ज़वाल पर सोई बिहार में सदियों पहले कायम शुदा इल्म उजालती तक्षशिला यूनिवर्सिटी के कमाल पर गुफ्तगू करते हैं। सुनेवे से गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए जब वो कदीम तहजीबी रवैयों की बात करते हैं तो सदियों साल पहले के उसी माहौल, मंजर और मौसम का हिस्सा बन जाते हैं जो तारीख़ का रोशन मंजरनामा है। वो हज़ारों साल पहले की तहजीब को, सकाफ़त को, उस वक्त राइज गीतों को, कदीम साज़ों को, माजी करीब के किरदारों को दस्तावेजी प्रोग्राम रिकॉर्ड करते हुए मावराई वाक़यात पेश आने को बड़े दिलावेज़ अंदाज में बयान करते हैं। तो उनकी जानिब हम चलते हैं और उनसे मकालमा करते हैं, उनसे गुजारिश करते हैं कि बोलें और भेद खोलें। डॉक्टर नसरुल्लाह खान नासिर साहब। हज़रात किरामी, मैं सबसे पहले तो आप सब हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप मेरी खातिर और मेरी हौसला अफजाई की खातिर यहाँ तशरीफ़ लाए। कुछ बातें मैं बताना चाहता हूँ आपको कि मैंने तकरीबन 7 किताबें तहरीर की हैं, लेकिन आज तक किसी की रूनुमाई नहीं कराई। मैंने अपने साथ पिछले 20, 25, 30 साल में कभी शाम की इजाज़त नहीं दी। मैंने ये भी कोशिश की कि मेरे ऊपर कोई एमफिल की डिग्री ना करे या पीएचडी की तरफ ना जाए, क्योंकि अपनी कम आएगी का मुझे पूरी तरह इदराक था। लेकिन हम तो जो जोन रखते हैं कि हम बहुत ज़्यादा पढ़ लिख गए हैं, हमारी हालत तो है कि इल्म तो एक बेकिनार समंदर है और जिसमें कोई लाइट हाउस भी नहीं, जिसका कोई दूसरा किनारा भी नहीं। हम तो छोटी छोटी चिड़ियाएँ हैं जो किसी झील से के ऊपर से उड़ते हुए गुजरती हैं और झील में आसमान को, उसका अक्स को उतरा हुआ देखती हैं, तो नीचे उतर के आप नन्ही सी चोंच में कतरा भर लेती हैं और समझती हैं कि मैंने आसमान पी लिया है। तो हमने तो अभी इल्म के शहर तक पहुंचना तो दूर की बात है, अभी तो हम बहुत फासले पर खड़े कह रहे हैं वो शहर इल्म है। लेकिन इल्म की जस्तजू और इल्म हासिल करने का शौक़ और लगन, ये भी एक अल्लाह ताला की तरफ से मैं समझता हूँ तौफीक की खुदाबंदी है। कल मुसुद भाई मेरे कहने लगे, मैंने कहा कि मैं बहुत शर्मिंदा हो गया, आप 1 साल से मुझे मजबूर कर रहे थे कि भाई आपके साथ तकरीर करनी है। कहने लगे इसको दुरुस्त करने मैं 8 साल से कोशिश कर रहा था और ये वाकई सही है। मेरे दोस्त बैठे हैं डॉक्टर सलामुद्दीन साहब आर्ट्स काउंसिल के, मैं इनकी मिन्नतें कर लेता हूँ, इनकी मिन्नत समाजत और घुटनों को भी हाथ लगा देता हूँ कि भाई मुझे इस मुश्किल में ना डालो।
باقی میں کل سوچ رہا تھا کہ میں نے کب پڑھنا شروع کیا تھا، تو مجھے یاد آیا کہ 69 میں غالب کی 7 سالہ برسی تھی۔ زمانہ طالب علمی کی میری ایک کتاب تھی، پہلی مرتبہ بہاولپور میں حکیم سعید دہلوی آئے تھے اور انہوں نے اس کا افتتاح کیا تھا، اور مجھے یونیسکو کوریئر کی چند کاپیاں انہوں نے تحفے میں دی تھی۔ یونیسکو کوریئر جو تھا وہ پاکستان میں پیامی کے نام سے حکیم سعید دہلوی صاحب کا ادارہ جو ہے اس کو شائع کرتا تھا۔ اس میں جتنے دنیا بھر کے آرٹ کے خزانے تھے ان پر دنیا کے بہت بڑے جو نقاد تھے ان کے آرٹیکل شامل ہوتے تھے، اور وہ میرے ہاتھ لگ گئی چیزیں، میں پھر ان کا خریدار بن گیا۔ اب بھی چند شمارے میرے پاس ہیں، اور مجھے یاد پڑتا ہے، آج سے 69 کی بات بتا رہا ہوں، کہ پکاسو پہ ایک خصوصی نمبر تھا، تو جب پورٹریٹ بناتا تھا پکاسو، خوبصورت چہرہ بناتا تھا، تو پھر اس کے جو باقی خد و خال ہیں ان کا بیلنس بگاڑ دیتا تھا، توازن بگاڑ دیتا تھا۔ حسن کی تعریف تو یہی ہے کہ اس میں توازن ہونا چاہیے، تو کبھی ٹانگیں پتلی کر دیتا تھا، کبھی بازو موٹے کر دیتا تھا۔ تو وہ مجھے اس دن ایک آرٹیکل پڑھ کے پتہ چلا کہ یہ وہ سوسائٹی کے تضادات ہیں جن کو پکاسو جیسا عظیم شاعر اس طرح کر کے اس توازن کو ڈسٹرب کر کے، تو میں برسوں تک وہ پڑھتا رہا، اور غیر شعوری طور پر میری تہذیب ہوتی رہی، میری تربیت ہوتی رہی۔ مجھے بہت پہلے ہی اس بات کا پتہ چل گیا تھا کہ تاریخ بغیر جغرافیے کے سمجھ نہیں آتی۔ ہمارا رویہ یہ ہے کہ ایم اے اردو کے نصاب میں بیجاپور گولکنڈہ کی شاعری پڑھائی جاتی ہے۔ اگر پوچھا جائے کسی اسٹوڈنٹ سے یا استاد سے کہ گولکنڈہ کہاں ہے، تو تاریخ بغیر جغرافیے کے سمجھ میں نہیں آتی، اور تاریخ کے جہاں قدم رک جاتے ہیں، یعنی ڈارک ایجز میں جب جا رہے ہوتے ہیں، تو پھر میتھالوجیز آپ کی انگلی پکڑ لیتی ہیں اور انسان کے ہزاروں برس قدیم تمدن کی طرف آپ کی رہنمائی کرتی ہے۔ تو اس ترتیب نے میرے اندر ایک لگن پیدا کر دی کہ میں صرف تاریخ تو میں نے کبھی آپشنل پڑھی نہیں تھی، کہ میں تاریخ سے گزر کر میتھالوجیز تک جاؤں۔ میرے دوست یہ بہت صاحب علم حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ آج میں چونکہ کوئی لگی لکھتی رکھے بغیر بات کر رہا ہوں، تو وہ شرمندگی کو اور اپنی کم مائیگی کو ایک طرف رکھ کے، تو دنیا بھر کی میتھالوجیز جو ہیں وہ میری ٹپس پر ہے۔ آپ دنیا کے کسی، پھر تمام سبجیکٹس کی ماں جو ہے وہ اینتھروپالوجی ہے، بشریات کا علم ہے۔ بشر کی دنیا میں اگر بشر کو آپ نہیں جانتے، اس کے تہذیبی ارتقاء کو نہیں سمجھتے، تو پھر کیسے آپ آگے بڑھیں گے؟ تو پھر مجھے چسکا پڑ گیا، میں اینتھروپالوجی کی طرف سے لگ گیا۔ بلکہ میں نے جب یہ وائس چانسلر جو موجودہ تھے ان سے پہلی مرتبہ ملا تو کہنے لگے کچھ مجھے آپ کو کچھ چاہیے، میں آپ کی کیا کہتا ہوں؟ تو میں نے کہا 400 کچھ مقامات چولستان میں ایسے ہیں جو پری ہڑپن پیریڈ اور عروج یافتہ ہڑپائی دور سے تعلق رکھتے ہیں۔ خدا کے لیے مجھے کچھ دینا ہے
تو یہاں آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ دے دیں اور ایک اینتھروپالوجی کا سبجیکٹ شروع کر دیں، اور وہ ہو گیا، انہوں نے میرے ساتھ وعدہ پورا کیا۔ اب تہذیبوں کا علم جو ہے وہ ہزاروں برسوں پر محیط ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اولین تہذیب دنیا میں میسوپوٹیمیا کی تہذیب تھی، جس کو بیبلون کی تہذیب بھی کہتے ہیں، جس کو بابل النبا کی تہذیب بھی کہتے ہیں، جس کو ایک دوابے کی تہذیب بھی کہا جاتا تھا۔ یہ اولین تہذیب تھی، اور دنیا کی سب سے پہلی کہانی جو ہے گلگامش کی کہانی اسی میسوپوٹیمیا میں لکھی گئی، اور پوری دنیا سے تجارت کر رہے تھے۔ ابھی میرے بھائی نے، ان کے والد صاحب سے تو میری بہت نیاز مندی تھی، جو زبانوں کا علم بتایا ہے نا، انسان کا سب سے بڑا معجزہ زبان کی تخلیق ہے۔ صدیاں لگ گئی ایک ایک لفظ کو تخلیق کرتے ہوئے۔ ادب اور زبان کا طالب علم کے نزدیک کوئی زبان چھوٹی نہیں ہے دنیا کی، کوئی معمولی نہیں ہے، کوئی برتر نہیں ہے۔ لیکن اب ہم جس ایک بہت بڑے خطرے سے دوچار ہیں وہ ہے زبانوں کی معدومیت کا خطرہ۔ یہ صدی جو اب ختم ہوگی 50 سال بعد، 23 ہے، تو تقریباً 400 زبانیں دنیا سے صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہوں گی، اور ہماری اپنی زبانوں کے بھی بہت بڑا خطرہ ہے۔ جیسے آپ نے فرمایا کہ اردو والوں نے جب کمپیوٹر نہیں وجود میں آیا تھا تو بابا اردو اور ان لوگوں نے سوچا کہ ایک لفظ ہے بے، اس کے نیچے ایک نقطہ لگا دیتے ہیں۔ ایک ہے پے، تو اس ساؤنڈ پہ 3 نقطے لگا دیں۔ تے آ گئی تو 2 نقطے لگا دیں، آگے ٹے آ گئی، آپ کیا کریں؟ تو فورٹ ولیم کالج نے جو پہلی چیزیں تیار کی، اس میں انہوں نے ٹے کی ساؤنڈ، چونکہ کھڑی ہوئی ایک ساؤنڈ تھی، طاقتور ساؤنڈ تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہ 4 نقطے لگا دیتے ہیں۔ تو پہلے جو ایڈیشن فورٹ ولیم کالج میں چھپے، اس میں ٹے کی علامت جو تھی وہ 4 کا ہندسہ لگا دیا۔ پھر نظر ثانی کی گئی اور کہا گیا کہ حرف کے اوپر ہندسے کا آنا ٹھیک نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ توئے کی جگہ ٹے کی ساؤنڈ ملتی جلتی ہے، تو وہاں توئے کی چھوٹی سی۔ تو اردو زبان میں بھی بڑی کوششیں کی گئی، لیکن اب مسئلہ کچھ اور ہو گیا۔ کبھی کچھ ماہرین نے کہا کہ آپ زبانوں کے سلسلے میں، انہوں نے کہا کہ اگر زبانوں کو آپ نے بچانا ہے تو اس میں آپ کو زبان کے جو داخلی نظام ہے ان میں تبدیلیاں وقت کے ساتھ ساتھ لانی پڑیں گی۔ میں صرف ایک خطرے سے آگاہ کر رہا ہوں کہ میسوپوٹیمیا کی زبان بہت بڑی زبان تھی، اب ناپید ہو گئی۔ عبرانی کہاں گئی؟ ہم سے بہت بڑی زبان تھی، عربی سے بہت بڑی زبان تھی، وہ معدوم ہو گئی۔ عبرانی کے بعد پھر عربی آ گئی۔ اسرانی زبان کہاں گئی؟ وہ ختم ہو گئی، اس کی جگہ فارسی اور پھر ترکی آ گئی۔ ایران کی اصل زبان زند آوستہ تھی، زرتشت کی جو زبان تھی وہ کہاں گئی؟ معدوم ہو گئی۔ دراوڑی زبان کہاں گئی؟ گریٹ انڈس سویلائزیشن کی زبان تھی، روئے زمین سے ختم ہو گئی۔ پھر آپ دیکھ لیں کہ سنسکرت سب کانٹیننٹ کی سب سے بڑی زبان، جب اس کو مقدس زبان کا درجہ دے گا، وہ معدوم ہو گئی، اور آج تک کچھ نہیں کر سکے ہم۔ ابھی ایک خطرہ میں بتا دوں، برا لگے بھلا لگے، لیکن میرا فرض ہے
کہ پنجاب میں اردو ہماری قومی زبان ہے، میں اس سے محبت کرنے والا شخص ہوں، لیکن ایک بات ہے کہ ہم نے رضاکارانہ طور پر معدومیت کی سیڑھی پر قدم رکھ دیا ہے۔ ہم نے اپنی فرسٹ لینگویج سریکی والوں نے بھی اور پنجابی والوں نے بھی چھوڑ دی ہے۔ پشتون بچہ اپنی مادری زبان میں پہلے بولتا ہے، سندھی اپنی مادری زبان میں بولتا ہے، بلوچی اپنی مادری زبان میں بولتا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، اپر کلاس ہماری انگلش بولتی ہے بچوں کے ساتھ اور باقی اردو بولی جا رہی ہے۔ یہ معدومیت کی طرف بہت تیزی سے ہم بڑھ رہے ہیں۔ اردو بھی سیکھیے، آپ انگلش بھی بولیے، باقی زبانیں بھی اختیار کیجیے، لیکن خدا کے لیے اپنی مادری زبانوں کو بھی اپنے بچوں سے دور مت کیجیے، ورنہ 200 سال بعد ہماری زبانیں بھی آگے ہو جائیں گی۔ بہرحال میں ایک اور طرف چلا گیا، لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ میں چھوٹی چھوٹی باتیں بتا دیتا ہوں۔ زندگی گزار میں اب 75 سال سے بھی کچھ مہینے اوپر ہوں۔ ریڈیو میں آیا اور ایک ڈیووشن کے ساتھ کام شروع کیا۔ صرف چند چیزیں اس میں بتاتا ہوں کہ پہلے جو انٹرنیشنل کمپٹیشن ہوتے تھے ان میں 4-5 بڑے اسٹیشن جو ہیں صوبائی، لاہور، کراچی، پشاور، وہ تو میرے استاد بھی تھے، مرشد بھی تھے، سید حمید اصغر صاحب۔ انہوں نے ڈی جی سے کہا کہ ہم تو چھوٹا یونٹ ہے بہاولپور، تو اگر آپ اجازت دے دیں ہمیں، تو میرے پاس ایک پروڈیوسر ہے، وہ یہ انٹرنیشنل لیول کے پروگرام تیار کر سکتا ہے۔ یہ ایک استاد کی خوش فہمی تھی میرے پاس، تو انہوں نے اجازت دے دی۔ تو اس وقت ٹاپک تھا کوئی ڈاکومنٹری بنائیے، تو سب سے پہلے اس چولستان پر ایرڈ زون ریسرچ کو بیس بنا کر کہ صحرا پھیل رہے ہیں، دنیا بھر میں پھیل رہے ہیں اور یہ پھیلتے گئے تو کچھ نہیں ہو سکے کام سے، تو ایرڈ زون ریسرچ، صحرائی سائنسز کا راستہ کیسے، اور پیچھے فولکلور ہیریٹیج میں نے چولستان کا رکھا، پروگرام بنا۔ تو طریقہ یہ ہے کہ پاکستان میں وہ ہر صوبے سے ایک پروگرام آتا ہے، اس کا کمپٹیشن، ایک پروگرام چنا جاتا ہے۔ اتفاق یہ تھا کہ اس کا اردو ورژن بھی جاتا ہے اور انگریزی بھی جاتا ہے، تو میرا پروگرام جو تھا اس کا میں نے انگریزی نام رکھا ڈیزرٹ شیل بلوم۔ ڈیزرٹ شیل بلوم۔ سنگاپور میں کمپٹیشن تھا، 65 ممالک تھے، تو اس دن ایک بڑا دن تھا اس شہر، چھوٹے شہر کے لیے، جب 65 ممالک کو ہم نے شکست دے کے فرسٹ پرائز، جس کو ABU پرائز کہتے ہیں، ہم نے ون کر لیا۔ پھر مجھے موقع ملا کہ فرانس یہ ایک بہت بڑی یونیورسٹی ہے ریڈیو اور ٹی وی کی، پھر میرا ایک پروگرام سلیکٹ ہوا، انہوں نے اسکائی دیا تھا اور میں نے اسکائی آف دا ایسٹ کے نام سے پروگرام تیار کیا۔ پھر جاپان میں ایک کمپٹیشن ہوا، وہ بھی میں نے پاکستان میں ون کر لیا، اور میں نے گریٹ انڈسٹریلائزیشن اور اس کی موسیقی پر ایک تیار کیا۔ تو جو میں سوچ رہا تھا اس کا انگلش نام کیا ہونا چاہیے، تو میرے استاد نے کہا ٹیگور کی ایک لائن میرے ذہن میں ہے، چاہو تو وہ رکھ لو، اور وہ لائن تھی the sound of unseen bells is heard۔ پھر اس کے بعد ABU پرائز کے لیے ایک اور کمپٹیشن تھا، جس میں میں نے پھر ایک پروگرام بنایا کہ بہرحال ایک ریور سانگ پہ بنایا۔ یہ ایک ریکارڈ تھا پاکستان میں، آج تک یہ ریکارڈ کوئی نہیں توڑ سکا، اس فقیر کے ہاتھ سے بہاولپور۔
मुझे मेरे ख्याल में 85-86 में सऊदी अरब भेजा गया कि मैं डॉक्यूमेंट्री मेरा फील्ड बन चुका था कि मैं जाके वहाँ एक डॉक्यूमेंट्री बनाऊँ मस्जिद नबवी पर। ये मेरे लिए बड़ा एक एहसास था। मैंने डॉक्यूमेंट्री बनाई और फिर टीवी को कहा गया कि इस तरह की डॉक्यूमेंट्री आप भी जाके बनाएं। ये एहसास मेरा नहीं है, ये भी मेरे शहर का है। एरिड जोन रिसर्च पे जो प्रोग्राम था मेरे लिए वो बड़ा अवार्ड इसलिए है जो मुझे मिला कि इंडिया ने मेरे खिलाफ आधे घंटे का एक प्रोग्राम किया। उसने कहा हम एरिड जोन रिसर्च में पाकिस्तान से 25 साल आगे हैं। मैंने एक सनेडा लगाया था उसमें खड़ी गेंदियाँ और मैंने उसकी तशरीह की थी कि भाई वर्ल्ड वार में कैमल कोर यहाँ से गई थी और फिर एक अलमिया गीत, किसी का भाई था, किसी का भतीजा था, किसी का शौहर था, किसी का बेटा था, वो यहाँ से गए तो एक अलमिया गीत ने जन्म लिया, सनेडा खरीदे लिया, सनेडा ही हुआ। तो उस पर एतराज़ था, इन्होंने जैपनीज ज्यूरी को एक्सप्लॉइट किया है प्रोड्यूसर ने वर्ल्ड वार के हवाले से, लेकिन मेरे लिए एक एजाज़ था ये। तो इस तरह ना मैं करता रहा और किताबें भी लिखता रहा। मेरी किताबें तहजीबों के हवाले से हैं, दूसरी बातों के हवाले से हैं। तो रेडियो में 2 मौके ऐसे आए जब यहाँ ब्रीच हो गया था और मैंने 36 घंटे मुतवातिर फ्लड एरिया से रिपोर्टिंग की थी, कुछ खाए पिए बगैर और वापस आए बगैर। और इस दफ़ा कई लोगों ने मुझे, बुजुर्गों ने खत लिखे, तुम कहाँ हो, वो मैसेज आए हैं उनके जब ये ब्रीच हुआ है। इस तरह जो हेडपंजन से वो एक सैलाब अजीम था और इस तरह दराज जो था वो हिल रहा था और मैं 40 फुट ऊपर सुपर स्ट्रक्चर में खड़ा हुआ था, बेल्ट बांध रखी थी लोहे की सलाख के साथ। तो मैंने वो 72 घंटे बगैर रोके हुए पूरी ट्रांसमिशन को फीड किया था। तो इसको आप इस धरती की मोहब्बत कह लें, अपने प्रोफेशन से इश्क कह लें। तो मैं लिखता भी रहा, पढ़ता भी रहा और इसमें जो मेरे दोस्तों ने भी बताया है दुनिया भर की तहजीबों के बारे में और दुनिया भर की मैथोलॉजीज के बारे में, दुनिया भर के जो कदीम रेफरेंसेस हैं और इंडियन मैथोलॉजी है, बाकी भी सारी दुनिया की। तो मैं तो उसमें डूबा हुआ एक शख्स हूँ, लेकिन ये ज़ुल्म नहीं था जो मैं आज तक इसके लिए राज़ी नहीं हुआ। ये मेरा इज्ज़ था कि अभी नहीं, अभी मैंने क्या किया है और मैं आगे बढ़ता चला गया। अब एक बात मैं करना चाहता हूँ। अभी एक बात हुई, फैज़ुल हसन नसीम साहब मेरे भाइयों से भी मुझे अजीज़ है, एक शादी में बैठे थे तो इन्होंने मुझे कहा कि मैंने मुल्तान में दुनिया का सबसे बड़ा एक रिसर्च जर्नल देखा है, नेचर। उसमें एक आर्टिकल था कि ये जो हाकड़ा सिविलाइजेशन है ये कोई सिविलाइजेशन नहीं। उसमें एक इंडियन था और 2 यूरोपियन थे, एक शादी में बैठे हुए। तो मैं समझ गया उनसे मुवालता कहाँ हुआ है। उसी वक्त मैंने कहा मुझे पता चल गया है कहाँ मुवालता हुआ है उनसे। आपको ये बताता चलूँ कि 4,500 साल पहले जब सबसे कदीम ऋग्वेद दुनिया का ऑन रिकॉर्ड कदीम तरीन अदब बहावलपुर के दरियाओं के किनारों पर लिखा गया है और उसमें डॉक्टर गुजैन जैसे जो 10 साल तक यहाँ रह के क्लासिकल उसने संस्कृत सीखी,
وہ لکھتی ہے کہ جہاں شتادرو ہے ایک طرف ستلج، اس کے ساتھ وکاش ہے بیاس، اس کے ساتھ ہاکڑا یعنی سرسوتی ہے، اور اس کے ساتھ انڈس ہے، یہی ریگ ویگ تخلیق ہوا ہے۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے، اور اس میں نے اس کتاب میں ایک مضمون ہے کہ ہندوستان کی قدیم تاریخ اور دستور میں سرے کی دھرتی کے حوالے تاریخ کا میں پوری ذمہ داری سے آپ صاحب علم بیٹھے ہیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی صفحہ ایسا نہیں ہے جس میں ہم لوگ موجود رہیں۔ تہذیبوں کے اندر ہم آئے، چاہے وہ ہندوستان کی تہذیب ہو، چاہے وہ میسوپوٹیمیا کی تہذیب ہو، چاہے ایجپشن تہذیب ہو، یا اس انڈس کے کنارے کی تہذیب ہو، ہم ہر جگہ موجود ہیں۔ اور ایسی ایسی چیزیں بھی مل گئی ہمیں کہ ہم ہزاروں سال پیچھے چلے گئے۔ آج موسیقی کی بیٹھی ہوئی ہے ہماری ایک گلوکار ہماری بہن اچھی، تو وہ موسیقی میں آج 7 سر ہے۔ عہد قدیم میں ووکل کارڈز کا استعمال انتہائی محدود تھا، 2 سر استعمال ہوتے تھے۔ ہم نے چولستان میں سے ایسی لوری بھی دریافت کر لی ہے ہزاروں سال قدیم جس میں آج بھی 2 سر استعمال ہوتے ہیں۔ ہم نے باریاں کھول لی ہیں ہزاروں سال میں پیچھے کی۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں، یہ دین ہے ڈاکٹر رفیق مغل کی کہ آرکیالوجسٹ انڈس سویلائزیشن کو کئی حصوں میں تقسیم۔ پہلا حصہ ہے پری ہڑپن پیریڈ، ہڑپائی دور، ہڑپا اور موہنجودڑو سے پہلے کا دور۔ دوسرا ہے عروج یافتہ ہڑپائی دور جو 3000 سے 2500 قبل مسیح تک۔ پھر تیسرا ہے متاخر دور۔ تو اس نے جب گنویری والا کی دریافت کی، چونکہ اس کو ایک بات کا پتہ تھا کہ جب بیل گاڑی نہیں بنی تو موہنجودڑو اور ہڑپا کے درمیان 400 میل کا فاصلہ ہے، یہ بہت بڑا فاصلہ ہے۔ اور جو تہذیب موہنجودڑو میں ہے وہی ہڑپا میں ہے، وہی ناپ تول کے پیمانے ہیں، وہی زبان ہے، وہی ٹاؤن پلاننگ ہے، سب کچھ وہی ہے۔ تو یہ ہوا میں اڑ کے تو نہیں گئی، ماسس سے ہو کے تہذیبیں گزرتی ہیں، تو ایک شہر اور ہونا چاہیے۔ تو اس نے گنویری والا میں اس نے امریکن سیٹلائٹ سے مدد کی، حاصل کی کہ عین وسط بتائیں اس 400 میل کے فاصلے کا۔ انہوں نے کہا فوک ڈراوا، وہاں انہوں نے 25 کلومیٹر کے فاصلے پر کئی ایکڑوں پر مشتمل گنویری والا کو دریافت کیا۔ وسائل نہیں تھے کہ وہ کھدائیاں کرتے، لہذا زمین پر جو نوادرات پڑے ہوئے تھے ان کو اٹھایا اور امریکن یونیورسٹیوں میں بھیج دیا کہ ایک کاربن ٹیسٹ کے ذریعے اس کا تجزیہ کریں۔ وہاں سے جو جواب آیا وہ اتنا بڑا جواب تھا جتنا بڑا جواب خود جتنی اہمیت موہنجودڑو کی دریافت کی۔ جواب آیا کہ یہ جو سطح زمین سے آپ نے چیزیں بھیجی ہیں یہ ہڑپا اور موہنجودڑو کی زیر زمین تیسری اور چوتھی لیئر کے برابر ہے، اور ایک لیئر 1 ملینیم کی بھی ہو سکتی ہے، یعنی 4000 سال 3000 سال، یہ اس سے بھی قدیم ہے۔ تو یورپ اور پوری دنیا جاپان مجبور ہو گئے کہ ایک فیک ٹرم تھی بڑی ہڑپن پیریڈ، ہڑپا اور موہنجودڑو سے پہلے کا زمانہ، اب وہ اس کو ہاکڑا کلچر کہتے ہیں ہمارے دریا کے حوالے سے۔ تو بے شمار باتیں ہیں، بے شمار چیزیں ہیں، اور شاعری ہے، علم ہے، تو ہم لوگ، میں اکیلا نہیں ہوں سر۔ ایک بات میں بھول نہ جاؤں کہ میرے ساتھ میرا بھائی بیٹھا ہے
आज से 15 साल पहले पहला प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस साइंस में इनको मिला था। ये वो पहला शख्स है जो यहाँ आया है प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, और फिर इतने सालों बाद तो मैं कल्चर और डेजर्ट स्टडीज़ और ये सारी चीज़ें जो आपके सामने रखी हैं, ये मेरा जुनून है, ये मेरा पैशन है और यही मेरी ज़िंदगी है। आप लोगों के साथ मैंने बहुत वक्त ले लिया, क्योंकि मैं तो 20 साल से किसी तकरीब में इस तरह अपने बारे में गुफ्तगू नहीं की, तो मैंने करनी थी। बहुत सारी बातें हैं तो वो अपनी जगह, लेकिन ये कि आप लोग तशरीफ़ लाए, मुझे मौका दिया कि मैं आपसे अपने दिल की बातें कर सकूं, तो बेहद शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मसूद खान नासिर साहब। ये सफ़र अभी जारी है, यहाँ से भी इस्तफसार हो सकता है, कोई सवाल आ सकता है। ज़रा पूछिए तो सही डॉक्टर साहब से कि उन्होंने जो तहजीबों का मुतालिया किया उसके लिए उन्हें किस कदर मुश्किलात उठाना पड़े। आपकी जानिब से भी कोई सवाल आ जाए सुभान अल्लाह। चांदनी की नीलाहट इस कदर तलिस्मी है, चांदनी की नीलाहट किस कदर तलिस्मी है, हर तरफ है सन्नाटा, हर्फ का दिया चुप है। तो ज़रा चुप का दिया ज़रा रोशन कीजिए, ख़त्म कीजिए जी। डॉक्टर साहब, हम बचपन से आपका नाम सुनते आ रहे हैं और वो कहते हैं घर का जो वक्त होता है उसकी अहमियत घर वालों के नज़दीक कम होती है, लेकिन बाहर के लोग उसकी जो शख्सियत का एक बड़ापन होता है उसको ज़्यादा बेहतर अंदाज में जानते होते हैं। तो बतौर ब्रॉडकास्टर और बतौर उस्ताद, ये दो चीज़ें आपकी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा जो है इन दो शोबों में गुजरा है, और फिर आगे आपके आगे भी इस तरह की चीज़ें भी आएंगी। आपका पसंदीदा तरीन मौजू कौन सा है, उसके हवाले से कौन सा है? सर, ये मजमून ना एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। मैंने अर्ज़ किया है कि कदीम तारीख असल में बहुत मुश्किल काम है। इंडियन मैथोलॉजी जो है ना, इंडियन मैथोलॉजी मिथ के अंदर मिथ, मिथ के अंदर मिथ, मिथ के अंदर मिथ, एक तवील सिलसिला है। उनकी मैथोलॉजी जो है वो उनकी तारीख को खा गई है। तारीख नहीं है वहाँ, सिर्फ मिथ है। ये 40 साल पहले, ये 50 साल पहले, ये मिथ है सारी। तो जितना मैं डरते डरते, मुझे माफ़ कर देंगे, जितना एक हिंदू आलिम को इंडियन मैथोलॉजी का पता होना चाहिए, यहाँ एक दो लोग ऐसे ज़रूर मौजूद हैं, उतना तो वो भी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, यकीनन आज की शाम जब आपने गुफ्तगू फरमाई है तो यकीनन इसमें सहर अंगेज़ी भी शामिल है, और यकीनन जिस तलब के लिए मैं आया हूँ, प्रोफेसर जवाब हुसैन और दीगर दोस्त यहाँ मौजूद हैं, मैं समझता हूँ कि ये शाम बड़ी मानी खैर रही है। डॉक्टर साहब, आपको मैं उस वक्त से जानता हूँ जब आप यकीनन डॉक्टर नहीं थे। शोबा इंफॉर्मेशन या रेडियो पाकिस्तान से मुंसलिक थे। PhD डॉक्टर्स नापैद थे भावलपुर में, अचानक आपके नाम के साथ फिर डॉक्टर लगा। ये पहला था। आप स्कॉलर हुए, लैंग्वेज में हुए, और भावलपुर में एक हिजान पैदा हुआ। मैं उससे यकीनन आपकी शख्सियत से मेरा मंद हुआ। आप फिर रेडियो पाकिस्तान छोड़ के इस्लामी यूनिवर्सिटी की तरफ राग़िब हो गए, या इस्लामी यूनिवर्सिटी आपकी तरफ राग़िब होगी, और आपने एक ऐसे शोबा का इंतखाब किया जहाँ जावेद हसन चांडियो जैसे उस्ताद और रियाज सिंदर जैसे उस्ताद, और वाकई वो उस्ताद हैं, और आप फिर उनके उस्ताद बने, उनके सरबराह बने। उस शोबे को आपने खूबसूरती से चलाया होगा।
ایک بات مجھے حیرت زدہ ہمیشہ کیے رکھتی ہے، اور آج میں بڑا بہترین موقع ہے کہ میں اور میرے دوست جو یہاں موجود ہیں وہ جاننا چاہیں گے کہ آپ سرائکی کے استاد بھی ہوئے، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ بھی ہوئے، اور ریڈی پاکستان سے بھی متعلق ہے، پی ایچ ڈی بھی آپ نے کی، پھر آپ شعبہ فائن آرٹس میں دیکھے گئے، یا آرٹ اینڈ ڈیزائن اس کو کہہ لیں یا اس کا کوئی اور نام ہوگا، آپ اس کے سربراہ رہے۔ آپ کی آج کی گفتگو سے یقیناً آرکیالوجی اور اینشنٹ جو ہماری ہے تعلیم اور تہذیب، اس کے بارے میں بہت گہری باتیں آپ نے کی ہیں۔ وہ کون سی ایسی چیز تھی کہ یونیورسٹی نے آپ کو اس کالج آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کے لیے سربراہ کے طور پہ منتخب کیا، یا وہ کون سا فیچر آپ کے اندر ایسا تھا، یا کوالیفیکیشن تھی، یا آپ کی ریسرچ تھی، تحقیق تھی، جس سے اسلامی یونیورسٹی آپ سے مستفید ہونا چاہیے؟ اور اگر اس میں کوئی آپ کی اچیومنٹس بھی رہی ہیں اس دور میں، تو یقیناً میں اور میرے ساتھی جو یہاں موجود ہیں وہ آج ضرور اس عہد کو، اس کے بارے میں جاننا چاہیں گے۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں بہت خوبصورت، کہ میں نے جتنی بھی نشستیں کی ہیں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ، وہ بلوچ ہمیشہ زندہ ہی رہا ہے۔ وہ بلوچ بھی گرگیز بلوچ، اور کلاشنکوف کا ذکر نہ ہو اس نشست میں تو ناممکن ہے۔ تو میری جتنی بھی نشستیں ہوئی ہیں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ تھوڑی ہوئی ہیں، لیکن گرگیز اور بلوچ اور کلاشنکوف یہ ہماری اس سٹنگ کا، اس بیٹھک کا محور رہا ہے ہمیشہ۔ آج واحد نشست ہے جس میں نہ گرگیز ہے نہ کلاشنکوف ہے، علم ہی علم ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ میں سر شاہ صاحب ایک بات کہوں کہ ہمیں آج بھی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو جو گھٹی لگائی جاتی ہے وہ کلاشنکوف کی لگائی جاتی ہے، اس میں اس کے کندھے کو پہلے تلوار کی ہوتی ہے۔ اصل میں سر بات یہ تھی کہ چانڈو صاحب کا تو میں پی ایچ ڈی کا سپروائزر تھا، باقی یہ سب ایم اے بھی میرے پاس پڑھے۔ میں ایک چھوٹی سی بات بتا دوں کہ ایک جگہ ایسی ہے کہ جہاں پہ جو ایکسٹرنل تھے وہ این اے بلوچ جیسی بڑی شخصیت تھی، اور انہوں نے کہا چانڈو صاحب سے، اوپن ڈیفینس ہو رہا ہے، اس نے کہا کہ این اے بلوچ نے کہ ہم اسماعیلی جو ہیں ہمارا کرامتا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، آپ نے ہمیں کرامتا کیسے لکھا ہے؟ یہ اتنا مشکل سوال تھا، غصے میں تھا، تو کنفیوز ہو گئے، اس کو پتہ ہی نہیں تھا چانڈو صاحب کو کہ میں کس جگہ کا سوال آ رہا ہے۔ میں نے کہا جی میرے اسٹوڈنٹ ہیں اور میں ان کا سپروائزر ہوں، مجھے اجازت دیں۔ میں نے کہا 1000 سال پہلے جب فاطمی نے مصر کو عروج حاصل ہوا اور خلیفہ بغداد کمزور ہوا تو ملتان میں اسماعیلی پیر آ گئے، اور اس وقت 1000 سال پہلے جلم بن شعبان ملتان کا حکمران تھا۔ اس نے ہندوؤں کے بت کے 2 موتی نکال لیے اور وہاں گوشت کے ٹکڑے رکھ دیے، تو ہندوؤں کو بڑی تکلیف پہنچی، تو انہوں نے غصے میں، ہمارے پاس اور کوئی ریفرنس نہیں ہے، ہم نے بہت تلاش کیا ہے 1000 سال پہلے کا ملتان کیسے تھا، تو صرف 1-2 ریفرنس ملے جو ہندوؤں کے لکھے ہوئے تھے۔ سر کہہ رہے تھے آپ نے تو لکھے ہیں نا، پھر اس تھیسس میں لکھوا ہے۔ میں نے کہا صرف ایک بات کی مجھے اجازت دے دیں، اگر یہ کسی کوٹیشن میں ہے تو ہماری مجبوری ہے، اگر کوٹیشن سے باہر ہے تو تھیسس ریجیکٹ کرتے ہیں۔ اس نے کہا بھی دیکھ لیتے، اس نے کہا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آگے بڑھیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ایک گارڈین ہوتا ہے، میں نے ایک میسج میں آپ سے کہا کہ جو سپروائزر بیٹھا ہوتا ہے، جو کام لیتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ہاں کیا ہو رہا ہے، تو وہ یہ تھا کہ اگر آپ جانتے نہیں ہیں، مثلا ایک میرا ایک آرٹیکل ہے اس میں
जो लेटेस्ट आई है गिनांस के ऊपर, उसमें वो इस्माइली कोई मुनाजरा नहीं करते, कोई मैं मजहबी बहस में नहीं जाना चाहता, लेकिन उनकी बाज़ खुफिया किताबें हैं। वो मुझसे बार बार पूछते हैं इन तक रसाई कैसे हुई, ये आपके इल्म में कैसे है। कोई इस्माइली रिस्क नहीं ले सकता आपको किताब देने का। तो मेरे ये दोस्त जानते हैं जवाब साथ साथ बैठे, और मैं किसी न किसी तरह वहाँ पहुँच जाता हूँ, ठीक है ना। तो इल्म की जो जुस्तजू है वो बंदे को खुद उसके ऊपर रास्ते खोलती है, रास्ते दिखाती है। तो मैं जो आर्ट वाली बात थी, मुझे बिलाल खान साहब ने कहा उस वक्त से पहले एक कमरे में 30 स्टूडेंट थे सर, मुझे क्या मैं इसे अपग्रेड करना चाहता हूँ। ये 3 बैठे हुए थे, मेरी जुमा साहब 3 बैठे हुए थे, सारे बैठे हुए थे। मुझे कहा कि मैं इसे कॉलेज बनाना चाहता हूँ, आप कॉलेज ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन के प्रिंसिपल होंगे। मैंने कहा सॉरी सर, मेरी ये डोमेन नहीं है। मुझे कहने लगे कि होते भी ऐसे बड़ी अथॉरिटी के साथ बोलते थे कि पहले मैं रिसर्च करता हूँ फिर फैसले करता हूँ, अगर ये तुम्हारी डोमेन नहीं है तो तुम्हारा पैशन भी नहीं है। मैं चुप कर गया। डोमेन से पैशन ज़्यादा ताकतवर होता है, इसी पर मैं 12 साल उसका प्रिंसिपल रहा, उसके कैलकुलम बनाए, ये भी उसमें हमारे साथ शामिल थे। उसको इतना अच्छा बना दिया मैंने, अपने टीचर्स को कहा कि मेरे ये बच्चे जो हैं ये कराची के बच्चों का मुकाबला कर लें, हमने कैलकुलम बना लिया है, अब उस पर अमल करना है। ये इस्लामाबाद जाएंगे तो वहाँ मुझे तैयार करके दो, और अगर लाहौर में जाएंगे MCA के साथ मुकाबला करना है, और जो ज्यूरी बुलाऊंगा जो इम्तिहान लेगी वो MCA की होगी, मकामी कोई नहीं होगा, आपका भी इम्तिहान उनका भी इम्तिहान। और जब सलीमा हाशमी आई और वो गुफ्तगू कर रही थी तो DC साहब ने कहा उस वक्त कि भैया आप बता सकते हैं कि आपने हमारे कॉलेज को पैसा पाया। उसने कहा 3 दफ़ा मुझे डॉक्टर नासिर ने बुलाया था, मैं नहीं आई, तो क्या होगा। लेकिन पाकिस्तान में उसका जुमला था, ये दूसरा MCA वजूद में आ रहा है, वो आपसे ये शख्स मांगे उसको देती जाओ, मैं गारंटी देती हूँ दूसरा MCA बन के। सिर्फ एक दरख्वास्त करता हूँ आपसे कि पिछले 10 साल में मैं छोड़ के आ गया, मेरा कोई स्टूडेंट बेरोजगार नहीं। वो कैलकुलम काम कर रहे थे, ये बैठे हैं, ये घंटों इनको बिठाया अपने साथ, मुजीब जमाल साहब ये बैठे, इन लोगों ने मिलकर बनाया उसको। अब हमारा स्टूडेंट इस पोजीशन में है कि जाता है और लाहौर की सीट लेके आता है। जी डॉक्टर साहब, शाह साहब ने सही फरमाया कि आप जब गुफ्तगू करते हैं तो जी चाहता है कि हम आपको सुनते ही रहें, उसका आपका कहीं भी ऐसा इसलिए नहीं करता था मैं। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि मैं भी तालिब इल्म हूँ रेडियो का, TV का, तो ये जो रेडियो पाकिस्तान और पाकिस्तान में रेडियो का क्या मुस्तक़बिल है? सर अब तो तकलीफ होती है हमें। असल बात यह है कि पूरी दुनिया में एक जर्नल्स के साथ हम वर्कशॉप में थे, डोचे वेले के साथ, वो बार बार मेंडलर था, जुल्बाख था, कुकुक था, वो एक सवाल पूछते थे कि आप ये बताएं कि पाकिस्तान में प्योरली एक इंटरटेनमेंट चीज़ है TV, वो कैसे रेडियो जैसे इतने पावरफुल मीडियम को डोमिनेट कर दिया, उनको समझ नहीं आती। पूरी दुनिया में डंका बजता है, वो तो है कि आप अच्छा। फिर मेंडलर ने मुझे एक बात की, मैंने कहा तुम्हारी क्या राय है? उसने कहा जब आपकी कौम तरक्की के रास्ते पर चल पड़ेगी तो फिर उसके बाद 2.5-3 घंटे का ड्रामा देखने का टाइम नहीं होगा, या बेकार लोग हैं, औरतें और काम नहीं करती, टीवी देखते रहते हैं। ये
पर्सनल एक इंटरटेनमेंट का सवाल है, लोचे वाले कहते थे। तो हमारी जो सर एक बात है रेडियो पाकिस्तान में, मैं एक मिसाल देता हूँ अपने एक दोस्त की, कि वो कुआलालंपुर में गया, सोल में गया, और वहाँ से एक ऐसी जगह पे था जहाँ का सैटेलाइट से रब्ता नहीं था, और मुकाबला था इंडिया और पाकिस्तान का हॉकी का। अब हॉकी ने तो उसकी टीम ने वहाँ कहा कि जी यहाँ से नहीं आ सकता, सैटेलाइट ही नहीं है। लेकिन थोड़ी देर के बाद जनाब रनिंग कमेंट्री शुरू हो गई और इंडिया को रिले करनी पड़ी। हमारे प्रोड्यूसर दोस्त ने क्या किया, लॉन्ग डिस्टेंस कॉल वो करवाया और पूरा मैच उस पर डाल। हमारा उनका मुकाबला ही नहीं है, वो खुद मानते हैं। प्रोफेशनली पाकिस्तान का प्रोड्यूसर उससे कहीं आगे है। और मैं सर एक बड़ी बात है, अल्लाह मुझे माफ़ करे, मुझे भेजा गया था हज कवरेज के लिए, कई साल से कवरेज नहीं हो रही थी। तो वहाँ हंगामा हो चुका था, मक्का शरीफ में जो हमला हो गया था, और मुझे एक स्टेट गेस्ट ना बनाया गया, तो फिर कैसे होगा। तो प्रमोशनल अनाउंसमेंट जो थी, डीजी साहब ने हमारे स्टेशन डायरेक्टर हमीद असगर साहब से कहा कि सारे हालात उसके ख़िलाफ़ हो गए, उसको स्टेट गेस्ट नहीं बनाया गया, सारा अंदर नहीं जाने दे रहे, वो क्या करेगा। तो मैं बंद कर रहा हूँ प्रमोशनल अनाउंसमेंट के, कल से हज राउंड अप आएगा, 7 बजे आना था। तो उन्होंने कहा जी आप इसको ना रोकें। नासिर ने मेरे साथ काम किया है, 7 बजे तक ना रोकें, आप ऐसे कर दें, स्टैंड बाई रखें 35 स्टेशन कि ना आए तो कुरान की तिलावत शुरू कर दें, लेकिन रोके नहीं। और फिर एक इतना बड़ा जुमला जो मैं पूरा नहीं कह सकता, वो जुमला था कि या तो सुबह वहाँ से प्रोग्राम आएगा या उसकी ज़िंदगी के हवाले से बहुत बुरी खबर आएगी। और ठीक 7 बजे हिजाज मुक़द्दस से रसूलुल्लाह नासिर का सलाम कीजिए। 15 दिन में मुतवातिर प्रोग्राम कर, ना सैटेलाइट था मेरे पास, ना मैं अंदर जा सकता था, ना मैं स्टेट गेस्ट था, कर दी। और जब मैं एयरपोर्ट पर आया तो डीजी अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ मुझे लेने के लिए आया। अस्सलाम वालेकुम सर, हाफिज़ सलमान आगे से देख सकते हो। मैं जानता हूँ सर, आपको सर मैं यहाँ पे BDC अपने ऑप्टिकल फाइबर मेरे पास है, सारे डिग्री हैं। सर मेरे अब्बा जान आपके बारे में कहा करते थे कि वो आलिम आदमी है। मैं सर हमेशा घबराता था आपसे मिलने से, आज भी मैंने कहा मैं बाद में मिलूँगा, पहले नहीं मिलूँगा। सर मेरा एक छोटा सा सवाल है जो कि मुझे समझ में नहीं आती। जी सर। मैं मुल्तान 8-10 साल रहा, वहाँ मैंने वहाँ की जो इसके एनवायरनमेंट में चीज़ें वो सुनता रहा। इंडस्ट्रियलाइजेशन कुछ लोग उसके बहुत हद में बोलते, ओवरस्टेट करते, कुछ उसको बिल्कुल ही जैसे यानी लफ्ज़ों में उड़ा देते। मेरे लिए वो जो इंडस के बारे में वो चंद एक चीज़ें पढ़ी हुई और वो चंद पुरानी खूबसूरत सी चीज़ें ऐसी UNO के कुछ डॉक्यूमेंट्स मेरे पास है, अखबार एक आता था मेरा। सर मैंने यानी मेरा तारीख माना सवाल है, शायद लोग हंसें, मैं अपनी इल्म के लिए पूछना चाह रहा हूँ कि इंडस्ट्रियलाइजेशन और ये हमारा सरस्वती का ये जो सारा है, सर ये क्या एक ही है या इनमें कोई फ़र्क है या ये क्या है? लैंग्वेज का हवाला आप आकर देंगे। सर ये मरकज़ी इलाका है, ये उसका इंडस ग्रेट इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है ना, उसका मरकज़ी इलाका है जिसमें हम बैठे हुए हैं। यही वजह है कि गलवेरी वाला यहाँ दरियाफ्त हुआ। ये ऐन वक्त मैंने आपको
एक तरफ हड़प्पा है, एक तरफ मोहनजोदड़ो है, एन वास्तव में। लेकिन एक कमाल की चीज़ बताऊँ, कोई 4 महीने पहले मुझे कहा गया कि लाहौर में एक सेमिनार है, तो हड़प्पा की तहजीब को वो लोग कुछ आगे बढ़ाना चाहते थे। मैंने कहा कि हमारे पास मोहनजोदड़ो से लेकर यानी रास्ते में भी बड़े आसार कदीमा मौजूद हैं। वहाँ से आप ट्रैवल करते हैं, ये आ गए आप गरमेरी वाला, फिर आप मुल्तान जाएं, अब्दुल हकीम और उसके साथ जलीलपुर की आबादियाँ देख लें। ये सारे आसार जो हैं उसी एक अहमियत में हैं। ऊपर जाए तो रहमान डेरी आपको मिल रहा है। रहमान डेरी मुल्तान से 400 साल पहले, 600 साल पहले वजूद में आया था। वो राम डेरी था, उसमें डॉक्टर दानी ने बहुत काम किया। अच्छा, तो मैंने कहा आप मुझे हड़प्पा को चला के दिखा दें आगे, लाहौर की तरफ, फैसलाबाद की तरफ, किसी तरफ चला के दिखा दें, क्योंकि साहिवाल और हड़प्पा हज़ारों साल तक मुल्तान का हिस्सा रहे हैं। ये तो ज़ियाउल हक साहब के ज़माने में डिवीजन बना तो उधर गया। और एक बात बता दूं कि झांझ सदियों तक मुजफ्फरगढ़ की कमिश्नरी का हिस्सा रही। तो यहाँ एक ऐसी तहजीब भी थी जिसकी तरफ तवज्जो नहीं दी गई कि कई कौम जो थी वो वाहिद सन ऑफ द साहिल थे जो आर्यों के साथ जंगें करते रहे, और एक तरफ वो पेशावर तक और दूसरी तरफ जो था वही रानी के कई जो रामचंद्र जी की सौतेली माँ थी जिसने वनवास दिलवाया था, वही रानी के की जो दशरथ की माँ थी, वही रानी के कई जिसका बहुत बड़ी वॉरियर थी, जिसका बेटा भारत था, जो इंडिया को भारत कहते हैं, वही रानी के की जो भारत के बेटे ने तुश्कला, और तुश्कला ने एक ने टेक्सला बनाया तुश्कला ने, और तुश्कला ने पेशावर आबाद किया। तो ये जो हरना कैशब है मुल्तान का, ये ब्रह्मा का बेटा है जिसने इस दुनिया को बनाया था, और उसका छोटा बेटा जो है पराला, वो तो सारी मिथ है कि सोमनाथ से भी बड़ा। सर हम मैथोलॉजीज में भरे हुए हैं और हमने हर चीज़ क्लियर कर ली है अपनी, कोई नहीं हमारे ऊपर इतराज़ कर सकता। अस्सलाम वालेकुम जी।